अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम मिशन इम्पॉसिबल नावल की 15वीं किस्त पेश करने जा रहे हैं, जिसे तहरीर किया है सैयद अली हसन गिलानी ने और पब्लिश किया है X2 पब्लिकेशंस मुल्तान ने। जैसे ही इमरान हुक टूटने से रस्सी समेत नीचे गिरा, जूलिया के मुंह से बेख्तियार चीख निकल गई, लेकिन उसने फिर भी घबराहट और खौफ के आलम में रस्सी नहीं छोड़ी थी। रस्सी तनी हुई थी, जिससे जाहिर होता था कि इमरान ने दूसरी तरफ से हुक टूटने के बावजूद रस्सी नहीं छोड़ी, जिससे जूलिया का सांस किसी हद तक बहाल हो गया। इमरान, क्या तुम ठीक हो? प्लीज जवाब दो। जूलिया, तुम बस रस्सी को मजबूती से थामे रखो। मैं ठीक हूँ और सांपों से काफी ऊपर हूँ, लेकिन अगर तुमने रस्सी छोड़ दी तो फिर मुझे तुम्हारी बजाय सांपों से संगत निभानी पड़ेगी। इमरान, तुम फिक्र ना करो और जल्दी बाहर निकलो इस गड्ढे से। मैंने रस्सी थामी हुई है। दूसरी तरफ जैसे ही इमरान हुक टूटने से नीचे गिरा था, उसने देख लिया कि गड्ढे के किनारों पर पत्थर उभरे हुए हैं और इमरान ने नीचे गिरते हुए भी रस्सी को ना छोड़ा और एक हाथ से रस्सी थामी और दूसरे हाथ से उभरे हुए पत्थर को पकड़ा और नीचे एक उभरे पत्थर से पांव जमा दिए। क्योंकि ये कोई आसान काम नहीं था और झटके से नीचे गिरना लाजमी था, लेकिन ये इमरान था जिसे कुदरत ने खुदादाद सलाहियतों से नवाजा था। इमरान ने नीचे देखा कि उसे सांप देखकर कलबला रहे थे और खुशकिस्मती से इमरान उनकी पहुंच से दूर था, लेकिन फिर भी कोई खदशा नहीं था कि गड्ढों के किनारों पर बेरखनों से कोई सांप न निकल आए। इसलिए इमरान जूलिया को तनबीह करके तेजी से रस्सी के सहारे ऊपर पहुंचकर गड्ढे से बाहर निकल गया। फिक्र ना करो जूलिया, अगर मैं मर भी जाता तो मुझे मालूम है कि जन्नत में भी तुम अपनी सैंडल समेत मेरे पास पहुंच जाओगी। अहमद, तुम जन्नत में नहीं दोज़ख में जा रहे थे, और वो भी अपनी हिमाकतों की वजह से। ये तुमने सुरंग में क्या चीज भरी थी और इतनी खतरनाक जगह में आखिर तुम्हें क्या तक पड़ी थी कि खौफनाक मौत के गड्ढे की दूसरी तरफ जाओ? जूलिया ने अपने बैग से लोशन निकालते हुए कहा और उसे अपने हाथों में मसलने लगी, और इमरान ने भी ऐसा किया। वो कि अभी उनके जिस्म गर्म थे, लेकिन खौफनाक सर्दी ने चंद लम्हों बाद ही उनके हाथों में दर्द भर देना था। रस्सी का जोर लगाने से उनके हाथों में निशान पड़ चुके थे, लेकिन इस लोशन से उनके हाथों में दर्द कम होने लगा था। मैंने जो भी किया उसका जिक्र बाद में कर लेंगे, फिलहाल खामोश ही रहो। क्या बात है जूलिया? तुम्हारी चीख गूंजी थी जैसे तुमने कोई खौफनाक मंजर देखा हो। कैप्टन लीजा ने उनके करीब आकर जूलिया से पूछा। जूलिया ने संजीदा लहजे में कहा, कुछ नहीं, बस इमरान गड्ढे गिरने लगा था। कुछ नहीं, बस इमरान गड्ढे में गिरने लगा था जहां अंदर बेशुमार सांप हैं, और मैंने उसकी हेल्प की। लेकिन तुम चीखी क्यों थी? अगर तुम उस गड्ढे से नीचे गिरो तो क्या कैप्टन लीजा खुशी के तराने गाएगी? इमरान, क्या वाकई तुम नीचे गड्ढे में गिरने लगे थे और जूलिया ने तुम्हारी हेल्प की है? और क्या, हम यहाँ पिकनिक मनाने आए हैं और कम से कम मेरी इन सांपों से कोई दोस्ती नहीं है। वैसे तुम भी कैप्टन लीजा से शादी रचाने का शौक पूरा कर सकते हो। मैं निकाहख्वाह बन जाऊंगा और फिर कुछ सालों बाद हम दोनों दोस्तों के बच्चे यहाँ इस पहाड़ पर नाचते खेलते नजर आएंगे। पहली बात तो ये कि हम तुम्हारी तरह अहमक नहीं है जो इस बर्फीले पहाड़ों पर शादी रचाए, और हमारे यहाँ तुम्हारे ही तरह काजी या निकाहख्वाह नहीं बल्कि रबी होते हैं जो हमारी शादी का एहतमाम करते हैं, जिस तरह क्रिश्चियन के यहाँ पादरी होते हैं। मिस लीजा, तुम्हारा हुस्न तो पागल कर देने वाला है और हद से ज्यादा खूबसूरत हो, लेकिन इससे कहीं ज्यादा खतरनाक हो, इसलिए लेडी डेथ कहलाती हो, और इससे भी ज्यादा बेहद ज़हीन भी हो। और इतना मुझे यकीन है कि जब भी कर्नल राज शादी करेगा तुम सलाहियतों वाली लड़की से ही करेगा। लेकिन प्लीज शादी के बाद खुलकर भरी महफिल में अपने सैंडल का इस्तेमाल कर्नल के सर पर करना। इससे तुम दोनों के बच्चे ज़हीन पैदा होंगे। अगर सैंडल का इस्तेमाल कम किया तो फिर तुम दोनों के बच्चे गंजे पैदा होंगे। इमरान के मुंह से किसी और लड़की की तारीफ सुनकर जूलिया का मुंह बन गया था। इमरान, हमारी दुश्मन यहूदी लड़की कैप्टन लीजा अपने अफसर और दोस्त कर्नल ड्रास का सर गंजा करे ना करे, लेकिन अब तुमने मेरे सामने किसी और लड़की की तारीफ की तो मैं अपने दुश्मनों के सामने लिहाज नहीं करूंगी। इमरान, तुम वाकई बहुत ज्यादा बेतुका बोलते हो। खैर, मेरा इरादा रात गुजारने का है क्योंकि हमारी लॉन्च थोड़ी डैमेज है। ठीक है, तुम दूसरे गार में जाओ, यहाँ क्या अंडे देने आए हुए हो? इमरान, इस रखने के 2 गार हैं और दूसरी गार में बेशक गड्ढा नहीं है, लेकिन वहाँ छोटे छोटे सुराख हैं और रात सोने से हो सकता है
وہاں سے موذی حشرات نکل آئے اور سوتے میں ہمارا خاتمہ کر دیں۔ کرنل ڈراس نے طویل سانس لے کر کہا تو عمران کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی، کیونکہ عمران سمجھ گیا تھا کہ کرنل ڈراس اور کیپٹن لیزا انجانے خوف سے ان کے غار میں آ گئے تھے۔ ٹھیک ہے، تم دونوں سو جاؤ، میں اور جولیا آپ دونوں کی غلامی میں ساری رات جاگنے کے لیے تیار ہیں۔ عمران، مجھے تم پر کوئی اعتبار نہیں اور تم بھی ہم پر اعتبار نہیں کرو گے۔ ٹھیک ہے جولیا، تم اور لیزا آرام کر سکتی ہو، پھر بعد میں کرنل ڈراس اور میں سوئیں گے۔ تم نے کیپٹن لیزا کے ساتھ ہوشیاری سے پہرا دینا ہے، کہیں سوتے میں کیپٹن لیزا میرے ہونٹوں کو نہ دبا دے۔ عمران، گلے کو دبایا جاتا ہے نہ کہ ہونٹوں کو، جولیا نے غصیلے انداز میں کہا۔ ویسے عمران کا خود بھی یہی خیال تھا کہ پہلے جولیا اور کیپٹن لیزا سوئیں، کیونکہ اسرائیلی ایجنٹوں پر کوئی یقین نہیں تھا اور بعد میں اس کے سونے کے دوران جولیا نے کیپٹن لیزا کے ساتھ جاگ کر نگرانی کرنی تھی، اس لیے جولیا کے ہوتے ہوئے عمران کو کوئی فکر نہیں تھی۔ اس لیے جولیا اور کیپٹن لیزا کے سونے پر عمران اور کرنل ڈراس تیز ٹارچوں کی روشنی میں جاگ کر دیکھتے رہے کہ کہیں سانپ یا کوئی اور خطرناک چیز نازل نہ ہو جائے۔ لیکن رات خیریت سے کٹی اور آدھی رات کو عمران اور کرنل ڈراس نے بھی جولیا اور کیپٹن لیزا کو اٹھا کر اور خود سو کر اپنی نیند پوری کر لی۔ غار کے اندر ہونے پر ان کو خاص سردی کا احساس نہیں ہوا تھا۔ صبح عمران نے لانچ میں جا کر معائنہ کیا تو عمران نے سکون کا سانس لیا، کیونکہ عمران کی گہری نظروں نے دیکھ لیا کہ لانچ میں ایک انجن میں ہی خرابی ہوئی تھی، لیکن اس جدید لانچ میں مزید 2 اور ایکسٹرا انجن بھی موجود تھے جو لانچ کو آپریٹ کر سکتے تھے۔ عمران، یہ میری زندگی کا انوکھا سفر ہے جس میں میں اور میرے کیپٹن لیزا نے اپنے ازلی دشمنوں کے ساتھ ایک ساتھ سفر کیا ہے اور رات بھی گزاری ہے۔ حالانکہ ہم دونوں گروپ ایک دوسرے کو دیکھتے ہی کاٹ کھانے کو تیار ہوتے ہیں۔ ہاں، کتے کا کام کاٹنا ہی ہوتا ہے، لیکن میں تو گرج کر اپنے دشمن کو للکارتا ہوں، پھر اس کا شکار کرتا ہوں۔ جولیا، اب معلوم ہو گیا کہ تم نے اپنے ملک سوئٹزرلینڈ کو کیوں چھوڑ کر مستقل پاک ایشیا کا رخ کیا۔ یہ احمق مسخرہ ہر وقت اپنی حماقتوں سے تمہیں ہنساتا رہتا ہے۔ کچھ دیر بعد ان کی لانچ ایک بار پھر جزیرہ ڈیکران کے قریب پہنچ چکی تھی، جہاں گزشتہ شام ان کا خوفناک سانپوں سے واسطہ پڑا تھا اور ان کو ہنگامی طور پر اس جزیرے سے بھاگنا پڑا تھا۔ چونکہ کرنل ڈراس کی طرح عمران کا بھی اپنے ساتھیوں سے رابطہ نہیں ہوا تھا، اس لیے عمران کو انجانے خطروں نے گھیرا ہوا تھا۔ ان کے ساتھیوں نے رات کیسے گزاری ہوگی، اور وہ سیف بھی ہیں یا نہیں، اس لیے عمران قدرے سنجیدہ ہو گیا تھا۔ عمران، ہو سکتا ہے ہم دونوں کے ساتھی اس میں بچ بھی گئے ہوں۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ ہمارے ساتھیوں نے بھی رات اس جزیرے پر ہی گزاری ہو، کیونکہ میں نے کل لانچ میں ٹیلیسکوپ کے ذریعے دیکھ لیا تھا کہ تمہارے اور میرے ساتھی سانپوں سے بچ کر ایک طرف کو بھاگ رہے تھے، لیکن میرے خیال میں اب میرے ساتھی ہماری فیری بوٹ کے پاس ہی ہوں گے تاکہ اس جزیرے ڈیکران سے نکل سکے، کیونکہ میرے خیال میں یہاں گولڈن پاور کے کوئی آثار نہیں۔ البتہ مجھے جزیرہ میکران جانا پڑے گا، جہاں میرے اور چند ساتھی کل رات سے وہیں موجود ہیں۔ عمران، تم واقعی بہت زیرک انسان ہو، جو پہلے ہی اپنے چند ساتھیوں کو جزیرہ میکران چھوڑائے تھے۔ مبادہ کوئی اور پارٹی وہاں گولڈن پاور کے لیے آ جائے تو تمہارے خیال میں بلیک ڈیتھ اور زیرو لینڈ کے ایجنٹ آرام فرما رہے ہوں گے؟ کیا مطلب، تمہارے خیال میں جزیرہ میکران میں زیرو لینڈ اور بلیک ڈیتھ کے ایجنٹ موجود ہوں گے تاکہ گولڈن پاور ٹریس کر سکے؟ نہیں، وہ تو اسرائیلی سیکرٹ سروس کے خوف سے چھپتے پھرتے ہوں گے۔ پھر ہمیں اپنے ساتھیوں کو ٹریس کر کے یہاں سے نکل کر جزیرہ میکران جانا چاہیے، ورنہ زیرو لینڈ اور بلیک ڈیتھ جیسی دنیا کی خطرناک تنظیموں سے کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ جزیرہ میکران سے گولڈن پاور حاصل کر لیں۔ ایسی بات نہیں ہے، میرے ساتھی بھی وہی ہیں، اور اگر وہاں گولڈن پاور ہوا تو آسانی سے ان کو حاصل نہیں کرنے دیں گے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور اسی دوران عمران نے لانچ اندازے سے اسی طرف موڑ دی جہاں کل اس نے اپنی فیری بوٹ ساحل پر لگائی تھی، اور جیسے ہی عمران موڑنے کے بعد آگے گیا تو عمران کو دور سے اپنے اور کرنل ڈراس کے ساتھی نظر آ گئے، جن کے گرد خوفوار بھیڑیوں کا گروہ حملہ آور ہونے والا تھا، جسے دیکھ کر چاروں خوف زدہ۔ عمران نے تیزی سے لانچ آگے بڑھائی اور اپنی بوٹ کے قریب کھڑی کر دی، اور پھر لانچ کو بند کر کے چاروں تیزی سے باہر نکلے اور کنارے سے کچھ فاصلے پر اپنے ساتھیوں کو دیکھنے لگے۔
जो खूंखार भेड़ियों पर फायरिंग कर रहे थे, लेकिन उनके पास एमुनिशन कम था, इसलिए बहुत हिरासा दिखाई दे रहे थे। 70-80 भेड़िए उनके फायरों से मारे गए थे, लेकिन इसी दौरान और भेड़िए दरख्तों से निकलकर उनकी तरफ आए। उनके साथियों के पास इतना वक्त नहीं था कि वो इतनी जल्दी बोट तक पहुंच सके। इसी दौरान 100 के करीब खूंखार और कदावर दांतों वाले भेड़िए उनके सर पर पहुंच गए, लेकिन इन चारों के हाथों से फायर हुए और ये अपने साथियों के आगे आ गए और बेदेख फायर करने लगे, जिससे एक बार फिर खूंखार भेड़िए पसपा होने लगे। भेड़िया वाकई बहुत खौफनाक परिंदा है। अपने इतने साथियों के मरने के बावजूद हमारा मुकाबला करने पर तुला हुआ है। इमरान ने चीखते हुए जोसेफ को कहा तो कर्नल ड्रास और कैप्टन लीजा ने चौंक कर इमरान को देखा, लेकिन खामोश रहे। कैप्टन लीजा ने सांस तवील करके कहा, शुक्र करो हम ऐन वक्त पर अपने साथियों के पास पहुंच गए, वरना जिस तरह हम मुख्तसर एमुनिशन के खत्म होने के बाद इतने सारे भेड़ियों के खूनी जंगल में फंस गए थे, अगर हम अपने साथियों तक ना पहुंचते तो फिर हमारे साथियों का खात्मा यकीनी था। जूलिया ने कहा, क्योंकि अब उसे अपने साथियों खासकर जोसेफ की सलाहियतों पर भरोसा था, लेकिन वाकई अचानक इतनी ज्यादा तादाद में खूनी भेड़ियों का उनके साथी इसराइली एजेंटों ने मिलकर भी बगैर एमुनिशन के ज्यादा देर मुकाबला नहीं करना था। 1 घंटे बाद उनकी लांच दूसरी तरफ उनके साथियों के बहरी बोट जजीरा मैकरान पहुंच गई, तो वहां पहले से ही कई अफराद मौजूद थे। जी दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो कमेंट में अपनी राय से हमें आगाह कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको हमारी मजीद वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। दुआ में हमें याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने दोस्त तौकीर नियाज तौकीर को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।